शहीद बेनज़ीराबाद, सांगड़, मीरपुर खास और टंडो मोहम्मद खान अजला में सेमोथोर के खात्मे और पैदावार बढ़ाने के लिए आलमी बैंक ने 365 किलोमीटर पर लेफ्ट बैंक आउट ड्रेन की तामीर का मंसूबा तैयार किया, जिसमें 18,600 क्यूसेक पानी गुजारने की तजवीज़ थी। लेकिन सेम नाला तामीर हुआ तो इसमें से सिर्फ 2400 क्यूसेक पानी गुजर सकता था। LBOD की डिस्चार्ज जैसे वो 4,000 थी ना, उसकी जगह से वो 15,000 क्यूसेक ले रही है। अगर ये LBOD या ड्रेनेज सिस्टम नहीं होता तो ये पानी वहाँ से कैसे निकल जाता, ये बरसात का पानी वहीं रह जाता। 1996 में सेम नाले की तामीर क्या हुई, तबाही ने ठट्ठा और बदीन का रुख कर लिया। 1999 में आने वाले समंदरी तूफान A2 से सेम नाला जो बिफरा तो 450 अफराद लुक़्मे अजल बन गए। 2003 में बैक वक्त 25 शगाफ पड़ने से 70 अफराद हलाक और 40,000 मवेशी पानी की नजर हो गए। 2010 के सैलाब और हालिया बारिश ने ठट्ठा, बदीन और दीगर अजला में बड़ी तबाही मचाई। 2003 में जो बड़ा बारिश हुई थी उसकी वजह से ये KPOD में 25 बड़े गैप पड़े, जिसकी वजह से बहुत सारे गांव थे वो डूब गए। तकरीबन 40,000 माल मवेशी ख़त्म हो गए। 70 आदमी एक ही रात में डूब गए। LBOD के बाद राइट बैंक आउट ड्रेन पर काम जारी है। मौसर मंसूबाबंदी ना की गई तो कराची को पानी फराहम करने वाली किंजर झील, मेहमान परिंदों की आमाजगा हालेजी झील और मुस्तकबिल के शहर जुल्फिकाराबाद में शदीद तबाही का खदशा है। तारीखी आसार बम्बोर भी गंदे पानी की झील में बदल सकते हैं। मैं अपनी गवर्नमेंट से मैंने बारहा कहा है, अब फिर से हम कहेंगे, हम तीसरे चौथे महीने में तो राइटिंग में उनको देती हूँ कि भाई ये चीज़ जो है स्ट्रक्चर है, इतनी अमवात हो चुकी हैं, इतनी दरबदरी हो चुकी है, अब इसको जो है खुदा के वास्ते इसकी डिज़ाइन जो है RBOD की और LBOD की इजाफी है उसको चेंज किया जाए। बारिश, तूफान, सैलाब और LBOD की गलत मंसूबाबंदी ने बदीन के शहरियों को दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दिया। मौसर प्लानिंग ना की गई तो RBOD सिंध के अवाम के लिए तबाही का पेशखेमा साबित हो सकता है। गुज़िश्ता साल का कयामत खेज सैलाब आज तक लोग नहीं भूले। ठट्ठा के अवाम इस सैलाब का ख्याल आते ही लरज़ उठते हैं। कमजोर हिफाजती पुश्ते सैलाब की नजर हो गए थे। ठट्ठा का MS और PB बंद भी शदीद मुतासिर हुआ। इन दिनों हिफाजती पुश्तों की मुरम्मत जारी है। मकामी लोगों का कहना है कि बंदों की तामीर में ताखीर हो गई है। जो हसास पॉइंट्स हैं वहाँ पे काम नहीं चल रहा, और जो पहले से मजबूत बंदे हैं वहाँ पे थोड़ा बहुत काम चल रहा है। जो काम कर रहे हैं वो जहाँ पे खतरा नहीं है वहाँ पे करें, जहाँ पे खतरा है तो वहीं पे काम नहीं हो रहा है। किसी जगह पर तो 2% हुआ है, किसी जगह पर 25% हुआ है। मकामी लोगों ने शिकायत की है कि बंदों की तामीर में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल किया जा रहा है। हिफाजती पुश्ते पानी का तेज बहाव बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। अभी तक सिंध में सैलाबी सूरत हाल ही नहीं है, उसके बावजूद यहाँ पे जो पानी की रफ्तार और बहाव मौजूद है उससे तो अभी से ये कटाव कर रहा है। और अब जब बारिश होगी और अगर सैलाबी पानी आता है तो ये तो वाज़ेह तौर पर कोई भी आकर देख सकता है कि यहाँ पे सूरत हाल बहुत काफ़ी ख़राब है। अगर हम मिलके सब इनके गम बांटें। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ठट्ठा मोहम्मद रहीम कुरैशी ने बंदों की तामीर में ताखीर और नाकिस मटीरियल के इल्जाम को बेबुनियाद करार दिया है। उन्होंने दावा किया है कि 15 जुलाई तक काम मुकम्मल हो जाएगा। इस वक्त मैं समझता हूं कि बंद पर जो भी काम है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हैं। इस वक्त हमारे पास तकरीबन 8 पैकेज चल रहे हैं, जिसमें सुरजानी और मोनार की 2 वल्नरेबल पॉइंट हैं कोटरी बैराज रीजन के। उसमें अल्लाह के फजलो करम से 95% काम मुकम्मल हो गया और हम समझते हैं कि 15 जुलाई तक हमारे सारे काम इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएंगे। कुदरती आफात और तबाहकारी से बचने के लिए एहतियाती और हिफाजती इक़दामात जरूरी हैं। पुश्तों की तामीर और मुरम्मत का मेयारी काम बर वक्त मुकम्मल करके बड़ी तबाही से बचा जा सकता है। तिमर के जंगलात साहिली इलाकों में जिंदगी की जमानत तस्वुर होते हैं। ये माहौलियाती आलूदगी के खात्मे और कुदरती आफात के खिलाफ दीवार का काम भी करते हैं।
اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 29 مئی 1998 کے سمندری طوفان نے ٹھٹھا اور بدین میں بڑے پیمانے پر تباہی مچائی، لیکن بھارتی ریاست اڑیسہ کا ناسی جزیرہ تمر کے جنگلات کے باعث متاثر نہیں ہوا۔ جہاں بھی مینگروز ہوتے ہیں وہ ایک نیچرل بیریئر کے طور پہ کام کرتے ہیں، اور سائیکلون جو ہے وہ لوگوں کو، جو غریب لوگ ہیں وہاں پہ جو آئس لینڈز پہ بیٹھے ہوئے ہیں فشر مین ہیں، ان کو بچاتے ہیں۔ تمر کے درخت کھارے اور میٹھے پانی کی آمیزش میں بہترین نشو نما پاتے ہیں۔ سندھ کی ساحلی پٹی میں تمر کے 8 اقسام کے جنگلات تھے، لیکن بے دریغ کٹائی اور دریائے سندھ میں پانی کی کمی کے باعث ان کی تعداد بتدریج کم ہو رہی ہے۔ جو سی انٹروژن ہوا ہے بدین میں، ٹھٹھا میں، کھاروچھان میں، شاہ بندر میں، اور اس کی وجہ سے ہمارے کافی مینگروز جو ہیں اس کی نظر ہو گئے ہیں، یعنی انڈس میں پانی نہ ہونے کی وجہ سے یہ میجر ہمارا جو لاس ہوا ہے مینگروز کا، اس کی وجہ سے کافی ایکولوجیکل پرابلمس ہی ہو رہے ہیں۔ موسم سرد ہوتے ہی سائبیریا اور دیگر ممالک سے پرندے ہجرت کر کے سندھ میں تمر کے جنگلات کو اپنا مسکن بھی بناتے ہیں۔ تمر کے جنگلات مچھلی اور جھینگے کی افزائش کا ذریعہ بھی ہیں، لیکن درختوں کی کٹائی کی وجہ سے مچھلی کی بہت سی اقسام ناپید ہو رہی ہیں۔ جو تمر کے جنگلات ہیں وہ ایسے سمجھے کہ وہ مچھلی کی نرسری ہے، اس میں ہی اس کی افزائش ہوتی ہیں۔ اب جب سے یہ پانی کم آیا ہے، جب سے یہ ڈیم بیراج بنا ہے، تو یہ سارا جو ہمارا انوائرمنٹ ہے وہ تباہ ہو گئے ہیں۔ پاکستان میں تمر کے جنگلات کی حفاظت سے نہ صرف قدرتی آفات کے نقصانات پر کافی حد تک قابو پایا جا سکتا ہے، بلکہ سی فوڈز کی برآمدات سے زر مبادلہ میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ مناظر کسی جنگ سے تباہ علاقے کے نہیں، بلکہ ضلع ٹھٹھا کے شہر کوٹ آلمو کے ہیں، جہاں گزشتہ سال سیلاب سب کچھ بہا لے گیا۔ سر پر چھت رہی، نہ ہی ذریعہ معاش، مال مویشی سب قدرتی آفت کی نظر ہو گئے۔ متاثرین کی بحالی کے دعوے تو کیے گئے، لیکن اب تک کیا کچھ کیا جا سکا؟ اندرون سندھ سیلاب کی زد میں جو کچھ آیا سب بہہ گیا۔ ٹھٹھا میں بسنے والی مہگوار، مارواڑی، بھیل، چارن، کولہی، کوکڑی، کاریا اور دیگر اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے افراد بے سر و سامانی کے عالم میں گھر بار چھوڑ کر سجاول منتقل ہو گئے، مگر حکومت نے امداد کے لیے کچھ نہیں کیا۔ گھروں میں رہنے والی پردہ دار خواتین، بچے اور ضعیف افراد بھی کھلے آسمان تلے زندگی بسر کرنے پر مجبور ہیں۔ برسات کی وجہ سے ہمارا گھر سارا ڈوب گیا، وہاں ہمارا نقصان بھی بہت ہوا ہے اور کوئی امداد بھی نہیں ملی، اور اس کی وجہ سے ہم تلار شہر چھوڑ کے یہ سجاول آئے ہیں۔ سجاول میں کوئی کیمپ میں بھی ہمیں جگہ نہیں ملی۔ ہم بارش میں سے آئے ہیں، ہمارے کو کسی کی مدد نہیں ہے، ہم کو ایک دانہ بھی نہیں ملا ہے ہم کھائیں۔ نہ راشن اساں کے کون ملو ہے، اساں گھر بار بڈی ویا ہے، اساں مال ملکت سب بڈی ویا ہے۔ نہ ڈی سی او آیا ہے، نہ مختیار آیا ہے۔ ہم ہندو برادری سے ہمارا واسطہ ہے، ہندو برادری بھی کوئی بھی نہیں یہاں پہ نہیں آئی ہوئی ہے۔ سجاول سے اقلیتی رکن سندھ اسمبلی چیتن مل نے ضلعی انتظامیہ کو اقلیتی برادری کے مسائل سے آگاہ کیا، لیکن امداد نہ مل سکی۔ جب منتخب نمائندے کی سنوائی نہیں ہو رہی تو غریب عوام کی بھلا کون سنے؟ ابھی ریلیف کمیٹی ہے، اس میں ہمارے کو کبھی بلایا بھی نہیں ہے کہ بھائی ہماری ریلیف کمیٹی ٹھٹے میں ہے، آپ بھی آؤ، کوئی آپ کے بھی منارٹی والے بھی کوئی ہوگا، کوئی بھوکھا ننگا کوئی کچھ نہ کچھ ہوگا، لیکن کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں اقلیتی برادری کو مکمل تحفظ حاصل ہے، لیکن چند افراد کی بے حسی سے ان میں مایوسی پھیل رہی ہے۔ امداد کی تقسیم اور بحالی کے مؤثر اقدامات سے ان کے دکھوں کا مداوع ہو سکتا ہے۔ پاکستان بے شمار قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، ان میں جنگلات کا حصہ نہایت کم ہے۔ درختوں سے کاغذ، دوائیں، ربڑ اور لکڑی کی مصنوعات حاصل کی جاتی ہیں۔ وطن عزیز میں 4% رقبے پر جنگلات ہیں، جو آلودگی سے پاک ماحول فراہم کرنے کے لیے ناکافی ہیں۔ ستم بالہ ستم یہ کہ ٹمبر مافیا محکمہ جنگلات اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر درختوں کو بے دردی سے کاٹ رہا ہے۔ حالات یہی رہے تو 2020 تک پاکستان میں جنگلات ناپید ہو جائیں گے۔ پاکستان میں فارسٹ کور ٹوٹل 4% ہے، منیمم جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ 20% ہوتی ہے فارسٹ کی کور کی، کبھی ٹمبر کے لیے اور کبھی زمین کے لیے۔ اس وقت جو سچویشن ہے وہ مجھے زمین کی طرف نظر آ رہی ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ فارسٹ کی زمینوں کو کے درخت کاٹ کے
किसी बहाने से उन ज़मीनों को अपने एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाए। जंगलात सैलाब से बचाव में मुआविन साबित होते हैं। इनका बेदर्दी से कटाव माहौलियाती तब्दीली का सबब बनता है। माहिरीन कहते हैं जंगलात होते तो 2010 के सैलाब और हालिया गैर मुतवक्के बारिश से इतनी तबाही न होती। गुज़िश्ता बरस सैलाब के दौरान बड़ी तादाद में कीमती लकड़ी गायब की गई। यहाँ के 22 लोगों को जंगलात अलाट किए गए, उन्होंने यहाँ की बेदरी उसका कटाई की और यहाँ के जंगलात ख़त्म होते गए, जिसका ये नतीजा हुआ है कि यहाँ पे खुश्क साली होने लगी और यहाँ का जो इकोसिस्टम था वो तबाह हो गया। लकड़ियाँ ख़त्म हो गई और जो ज़मीन है वो आप देख रहे हैं सारी लोगों ने बेच दी हैं। 22 लोगों को जंगलात जो भी है सारा ख़त्म हो गया है। पाकिस्तान में दरख्त काटने की शरह दीगर मुल्कों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है, लेकिन शजरकारी का रुझान उतना ही कम। मफाद परस्त फसलों की काश्त और सनतों के क़याम के लिए ज़मीनें लीज पर दे रहे हैं, जिसकी वजह से माहौल पर बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं।